बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए, तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में बात होगी किसकी? नाज़रीन, आज की वीडियो में बात होगी जो फैजी साहब गिरफ्तार हुए इसके ऊपर। दूसरा, रहीमुल्लाह अतारी जो है उनको शहीद किया गया है, कत्ल किया गया है कराची के अंदर। एक जमात है मखसूस, उसने ये ऐलान किया पहले, और उसके बाद ये पहले टारगेट किलिंग हुई। वो क्यों हुई, ये तमाम चीजें आप डिटेल के साथ जान सकेंगे, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा तवज्जो के साथ सुनना पड़ेगा ये व्लॉग, तो आपको भी थोड़ा समझ आएगा। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले हम रहीमुल्लाह अतारी साहब की जानब जाते हैं कि उनको किस तरह से कत्ल किया गया। ये एक मारूफ नात खान थे। यानी मजहबी लोगों को टारगेट क्यों किया जा रहा है, आपने तवज्जो के साथ थोड़ा सुनने में आपको समझाने की कोशिश करूंगा, और इंशाल्लाह आपको ये तमाम चीजें समझ भी आएंगी। नंबर वन नाज़रीन, कराची जो था ये एक मजहबी गाड़ है। यानी यहाँ पर अगर जब पाकिस्तान बना, वहां से लेकर जमात इस्लामी पहले नंबर पर हुआ करती थी, और उसके बाद जब उलमा पाकिस्तान शाह नूरानी साहब जो थे वो पहले नंबर पर। फिर जो एस्टेब्लिशमेंट थी उसने देखा कि इनको किस तरह से तोड़ा जाए, तो फिर वो लसानियत की बुनियाद पर उन्होंने जियाउल हक ने शाह नूरानी साहब को हराने के लिए इस तरह से ये MQM जो थी वो क्रिएट की, वो पैदा की, वो बनाई, और अल्ताफ को सामने लेकर आ गया। लेकिन इसके बावजूद भी वहां पर जो मजहबी वोट था वो इतनी बड़ी तादाद में था कि शाह अहमद नूरानी साहब जो थे वो फिर भी जीत जाते थे। यानी उन वहां से उलमा पाकिस्तान शाह अहमद नूरानी साहब को हराना मुश्किल ही था, वो जीत जाते थे और भी वो सीटें लेने में कामयाब हो जाते थे, यानी उनके दीगर साथी भी। और ये सीन चलता है। अब जो टारगेट किलिंग हुई है इलेक्शन से पहले स्टार्ट हुई है। मरूफ नाथ खान को मोटरसाइकिल सवार आते हैं और आकर कत्ल करके गोलियां मार के चले जाते हैं। ये किसके लिए पैगाम है? कराची के अंदर अगर MQM को इस वक्त कोई टफ टाइम दे रही है, कोई फाइट कर रही है, तो वो जमात है TLP। और मजहबी लोगों को इस तरह से टारगेट करना, ये किसको इशारा है? ये TLP को पैगाम दिया गया है। TLP के लोगों को पैगाम दिया गया है कि ये देखो, इसके साथ जो हमने किया है, आप सियासी तौर पर अपने उस काज से पीछे हट जाएं, यानी अपने उस नजरिए से, आइडियोलॉजी से, ना कि आप उनका साथ दें। ये पैगाम दिया गया कि अगर आप पीछे हट गए तो ठीक है, नहीं तो आपका जो अंजाम होगा ये यही होगा। क्योंकि आपने देखा कि यही MQM नून लीग के साथ मिली हुई है, और कराची के अंदर नून लीग और MQM ने ये मिलकर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। PTI को तो इन्होंने इलेक्शन लड़ने ही नहीं देना, ये इन्होंने प्लान बनाया हुआ है। और इस तरह से इनका अगर कोई मुकाबला कर सकती है कराची के अंदर तो वो तहरीक लबैक पाकिस्तान है। तो इन तमाम चीजों को सामने रखते हुए इन्होंने ये डिसीजन के टारगेट किलर करने वाली जमात MQM में नाम ले लेते हुए इसी MQM ने वो पैगाम दे रही है कि देखो आप लोग पीछे हट जाओ, अगर आप कराची के अंदर हमें टफ टाइम देगो, हमें हमारा मुकाबला करोगे, तो इस तरह से आपके साथ हशर होगा। ये पैगाम दिया गया है। आप देखेंगे आने वाले चंद दिनों में ये मजीद टारगेट किलिंग बढ़ेगी। मजीद क्यों बढ़ेगी? ये अपनी वहशत फैलाएंगे, अपनी दहशत फैलाएंगे कि ये देखो जो भी हमारे सामने आएगा हम उसको कुचल के रख देंगे। ये ऐसे ऐसे बढ़ेगी, और ये उसी तरह गुंडागर्दी के साथ, बदमाशी के साथ क्या करेंगे, कराची के अंदर दोबारा जो है वो अपना होल्ड रखने के लिए ये मासूम जाने लेंगे, और इस तरह से ये इलेक्शन जीतेंगे कि लोगों को डरा धमका कर इस तरह से हम मार कर इलेक्शन जीते हैं। और ये पैगाम सिर्फ और सिर्फ ये पैगाम भी TLP को दिया गया है कि आप यहां से पीछे हट जाए। क्योंकि लसानियत की बुनियाद पर, यह मजहब याद रखिए कि मजहब की बुनियाद पर लोगों को हराना मुश्किल हो जाता है, और लसानियत की बुनियाद पर तोड़ना, यानी वहां से तोड़ा गया लोगों को लसानियत की बुनियाद पर, मजहबी लोगों को। तो ये सारा का सारा काम एस्टेब्लिशमेंट ने करवाया जियाउल हक के दौर में, और इस MQM को पैदा किया और अल्ताफ हुसैन को पैदा किया, जिसका खुमियाजा आज भी जो है ना वो पाकिस्तान भुगत रहा है और आप लोगों के सामने। और इसके बाद नाज़रीन, अहम बात के गुज़श्ता रात फैजी साहब को जो गिरफ्तार किया गया एयरपोर्ट से, और उनके हवाले से ये खबर आ रही थी कि उनके ऊपर कोई ओल्ड केस था, कोई मुकदमा था जिसका उनको भी मालूम नहीं था, यानी इल्म नहीं था, और इस तरह से जो कार्रवाई थी वो चलती रही, और अदालत ने उन्हें इश्तिहारी करार दे दिया था। और इश्तिहारी करार देने के बाद जब ये यहाँ पर पहुंचे थे तो इनको अरेस्ट कर लिया गया। यार गिरफ्तारियां होती हैं, कहने का मकसद ये है कि गिरफ्तारियां होती रहती है, लेकिन ये गिरफ्तारी किसको इशारा दे रही है?
یہ گرفتاری ٹی ایل پی کی قیادت کو اشارہ دے رہی ہے کہ تحریک انصاف کے بعد اگلا نمبر آپ کا، اگر آپ نے لمٹ کراس کی، لمٹ کراس سے کیا مراد ہے کہ الیکشن کے اندر آپ لوگ پلینگ لیول ہم دینا چاہتے ہیں نواز شریف کو، اس کے راستے کے آگے آپ لوگ رکاوٹ نہ بنے، یعنی آپ لوگ اس کے راستے کے آگے رکاوٹ نہ بنے۔ رکاوٹ سے کیا مراد ہے کہ انہیں ٹف ٹائم نہ دیں، کمپین نہ کریں، اپنے لوگ لانچ نہ کریں، جس طرح سے ہم کہیں آپ اسی طرح سے چلیں۔ یہ ایک قسم کا اشارہ دیا گیا، جب کوئی کام ہوتا ہے نا تو سب سے پہلے یہ جو گرفتاری ہوئی یہ انہوں نے اشارہ دیا، اور اشارہ دے کر بتایا کہ اگر آپ نے جو ہے نا وہ رک جانا، اگر تھوڑا سا آگے بڑھے تو یہی انجام ہوگا۔ یہ ایک قسم کا اشارہ دیا گیا کس کو؟ ٹی ایل پی کو۔ تو اپنا غلام عباس فیضی صاحب کی جو گرفتاری ہے یہ ایسا سمجھ لیں کہ حالات کو ایک تو خراب کرنے کی بھی سازش ہے کہ عرس آ رہا ہے، عرس سے پہلے اس طرح کی جب ہم غنڈہ گردی کریں گے لوگوں کے اندر اشتعال پیدا ہوگا اور ہمیں کوئی نہ کوئی موقع ملے گا، جس طرح فیض آباد کا کیس چل رہا ہے اور کوئی دوسرا کیس جو ہم کریٹ کر لیں گے اور ہم ان کو الیکشن سے باہر کر دیں گے، یا ان کے خلاف کوئی ایسی کمپین لانچ کریں گے، عوام کے اندر نفرت کریٹ ہوگی اور نواز شریف کو ایک موقع مل جائے گا۔ تو یہ ناظرین تمام چیزیں ہو رہی ہیں۔ اگر گرفتاری، یار یہ کہتے ہیں اشتہار، نواز شریف کتنی بار اشتہاری قرار دیا گیا یہ بتائیں؟ وہ لندن میں بیٹھا ہوتا ہے اور لندن سے پاکستان آتا ہے، یا لندن سے بیٹھ کر وہ اس کا وکیل پاکستان میں کھڑے ہو کر ایک اپلیکیشن دائر کرتا ہے اور عدالت جو ہے وہ گھٹنوں کے بل جھک جاتی ہے اور پاؤں پکڑ لیتی ہے اور ہاتھ باندھ لیتی ہے۔ یہ تمام چیزیں کرنے کے بعد نواز شریف کو باعزت بری کر دیتے اور اسے ہیرو ڈکلیئر کر کے پاکستان لے جاتے۔ تو یہی تو فرق ہے، پاکستان ترقی کیوں نہیں کر سکتا؟ یہاں پر نظام ہی دو ہے، یعنی طاقتور کے لیے اور نظام ہے، کمزور کے لیے اور نظام ہے۔ طاقتور کو جو عدالتیں ہیں وہ خراج تحسین پیش کرتی ہیں اور خراج تحسین پیش کر کے ان کو پروٹوکول دیتی ہیں، سب کچھ کرتی ہیں، لیکن یہاں پر جو کمزور ہوتا ہے اس کو یہ عدالتیں پکڑ لیتی ہیں اور پکڑ بھی گلے سے لیتی ہیں، پھر اس کے خلاف ایکشن لیتی ہیں، اسے مارتی ہیں، دنیا کا ہر ظلم کرتی ہیں۔ تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، جو یہ چیزیں کریٹ کر رہے ہیں، پیدا کر رہے ہیں، غنڈہ گردی، یہ سب کچھ، ان چیزوں کے جو نا میں خلاف ہوں۔ اور میں یہ چیزیں واضح بھی کر دینا چاہتا ہوں کہ ٹی ایل پی کا راستہ روکنے کے لیے یہ گرفتاری پھر اشتہار قرار دے دینا، اور اب سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ فیضی صاحب کو پھر رہا بھی کر دیا گیا تھا۔ اور بھائی جب آپ نے گرفتار کرنا تھا تو پھر رہا کیوں کیا؟ آپ پھر رہا نہ کرتے، پھر وہ آگے آپ جو کہتے ہیں کہ وہ اشتہاری قرار دے دیے گئے تھے یا یہ مقدمہ تھا وہ مقدمہ تھا، پھر آپ قانونی کارروائی پوری کرتے۔ جب آپ نے کی ہی 2 نمبری، جب عوام کا پیچھے سے پریشر بلٹ ہوا تو پھر وہ آپ اپنا پریشر ہی برداشت نہ کر سکے اور آپ لوگوں نے کیا کیا کہ انہیں اپنا رہا کر دیا بغیر کسی وجہ کے۔ پھر آپ یہ کام ہی نہ کرتے کیونکہ یہ کیس ہی اتنی ویک تھا، کمزور تھا، تو انہوں نے دیکھا کہ اس سے اشارہ تو دے دیا ہے، لہذا مزید جو ہے اپنی ہم بدنامی سے بچتے ہیں، اور بدنامی سے بچنے کے لیے انہوں نے پھر فیضی صاحب کو رہا کر دیا۔ تو یار اتنی ان کے اندر دم خم ہے کہ ایک ناجائز کیس میں گرفتار کرنا اور اس کے بعد پورے ملک میں جب تھوڑا سا پریشر بلٹ ہو، کریٹ ہو کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، یہ تو 2 معیار ہے، اور اس کے بعد ان کو رہا کر دینا، یہ کس جمرے میں تھے؟ یا لوگ اس کو کس نگاہ سے دیکھیں گے؟ یہی دیکھیں گے نا کہ ایک بے گناہ کو گرفتار کیا گیا، میسج دیا گیا، آگے میسج جو پڑھنے والے جو دیکھنے والے انہوں نے سمجھ لیا اور اس کے بعد اس کو رہا کر دیا گیا۔ تو یہ چیز غلط ہے۔ اگر آپ انہوں کو گرفتار کیا تھا تو آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں تھا، کوئی ثبوت نہیں تھا کہ آپ اس کے خلاف آگے کارروائی چلا سکیں، تو اس بنیاد پر آپ نے پھر ان کو رہا کیا۔ یہ وہ سارے کے سارے ریزن تھے، آپ کے پاس نہ کوئی ثبوت تھا نہ کچھ تھا، بس آپ نے گرفتار کرنا تھا، گرفتار کیا اور اس کے بعد رہا کر دیا۔ یہ منافقت ہے اور اس منافقت کے خلاف بولنا چاہیے اور ان کو بدنام کرنا چاہیے کہ یہ 2 معیار یہ بند کریں۔ ہاں کسی کو گرفتار کرنا ہے قانون کے مطابق کریں، جو قانون کہتا ہے، جو قانونی کارروائی بنتی ہے وہ کریں۔ ایسا نہ ہو کہ نواز شریف کو پروٹوکول دیا جائے اور یہاں پر جو محب وطن پاکستانی بستے ہیں ان کو گرفتار کیا جائے اور ان کو سزا دی جائے۔ یہ غلط ہے بالکل۔
اس طرح کے اقدامات کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور یہ ناظرین جو افسوسناک خبریں تھیں دو، وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے گئے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔